Hello, good evening, Assalamu alaikum. This is me, Kashif Ram, from Buckeye Medical University, to our beloved alumni of Buckeye Medical University. It's really a proud moment. बहुत खुशी की बात है कि हमारे graduates, हमारे alumni, the AAB associations. I think all credit goes to the entire team of AAB, Dr. Farooq, Dr. Marine, Dr. Amber. Brilliant job. They actually brought all this together, and for the first time, a proud moment for AAB to present in Apne. Yes, we're very happy. हमारी सारी खुशियाँ आपके साथ हैं because we are one Buckeye family. I can see many faces. I can also see Shobi sitting there. Shobi, hi. Can you see me? Hi. Yes. So हमारा इल्हाक हुआ है, MOU हुआ है यूनिवर्सिटी का AAB के साथ, and when we joined hands together, that means we are here for our students, for our graduates, for our alumni, as a parents, as a kids. बहुत कुछ आगे आने वाला है, and this is a proud moment for Buckeye Medical University कि हमारे Buckeye पाकिस्तान के लोग represent कर रहे हैं अपने के अंदर, because अपने ने ये बहुत grandeur मेला सजाया है, और for the first time जब AAB के हमारे graduates represent कर रहे हैं, they define the unity with the spirit as one Buckeye family. Yes, I own Buckeye. I really wish you all the best. From me, Kashif Ram. Enjoy the evening. Thank you. Assalamu alaikum. Good evening. I thought let's talk together क्योंकि विशी साहब भी यहाँ मौजूद हैं और मैं भी यहाँ हूँ. We both are alumni of this prestigious organization, association and family. Sir, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. सर, अब मैं चाहता हूँ कि इनको ये बताएं क्योंकि वहाँ जो लोग बैठे हैं वो सालों से पाकिस्तान नहीं आए. Buckeye Medical University in the last 3 to 4 years, I think they've done wonders. अल्हम्दुलिल्लाह. So इनको पता होना चाहिए कि जिस यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए हैं यहाँ क्या क्या अपग्रेडेशन, अपलिफ्टमेंट, फेस लिफ्ट एंड समथिंग मॉडर्न हैपनिंग है. अल्हम्दुलिल्लाह. देखिए, जैसे कि आप तमाम अफराद जानते हैं कि बकाया मेडिकल यूनिवर्सिटी एक पर्पस बिल्ड यूनिवर्सिटी है. इसके हदूद अरबा के बारे में तो कोई हम बात नहीं करेंगे, वो माशाल्लाह आप लोग सब जानते हैं उसके बारे में. हाँ, जो चीज़ें हमने यहाँ डेवलप की हैं पिछले 3-4 सालों में, जब से मैंने और काशिफ साहब ने सीट्स पे आए हैं, तो उसके बाद हमने जो कुछ अपनी तय कोशिश करने की, कुछ अच्छा करने की कोशिश की है, उसमें सबसे पहली जो कामयाबी है हमारी वो है ब्रांड ऑफ द ईयर अवार्ड. जैसे कि बकाया मेडिकल यूनिवर्सिटी आप लोग जानते हैं कि तमाम शोबों में हमेशा एक कदम आगे रही है पूरे पाकिस्तान में, तो इस तरह से पाकिस्तान की ये पहली प्राइवेट मेडिकल यूनिवर्सिटी बन गई है जिसको ब्रांड ऑफ द ईयर 2026 अवार्ड हुआ है इस साल. इससे पहले अगर हम जाएं तो ये सिर्फ ब्रांड ऑफ द ईयर सिर्फ ऐसी नई अवार्ड हो गया, इसके पीछे एक बहुत लंबी कहानी है जिसमें सबसे पहले हमारा रिसर्च है, हमारी क्वालिटी एश्योरेंस है, जिसमें अब मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल दूं. जैसे QS रैंकिंग में इस वक्त हमारे जो परसेंटेज है वो 97% है अल्हम्दुलिल्लाह. तो इट इज़ अ बिग अचीवमेंट के हम 97 पे हम इस वक्त एट द मोमेंट वी हैव अचीव दी 97 इन क्वालिटी एश्योरेंस एंड QS रैंकिंग पूरी दुनिया में. दूसरे नंबर पर जो हमारा रिसर्च एनक्लेव है, हमने तमाम जितनी भी रिसर्च से एसोसिएटेड जितनी भी चीज़ें हैं जिसके अंदर रिसर्च है, जिसके अंदर पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स हैं, जिसके अंदर जो हमारा रिसर्च जर्नल है बकाई जर्नल ऑफ हेल्थ साइंसेज, और इसके अलावा उसके तमाम जो चीज़ें उसके साथ एडजस्ट हो सकती हैं और एडजंक्ट हैं, वो हमने तमाम एक छत के नीचे इकट्ठी की हैं और एक प्रॉपर पर्पस बिल्ड एक इंस्टीट्यूट बनाया है. टू टेल द व्यूअर्स कि हमारा जो नया स्लोगन है अदर देन आई ओन बकाई, कमिटेड टू प्रोड्यूस लीडर्स. सर, हमारे 11 कॉलेज हैं कराची में जिनका हेड या वाइस हेड, जो प्रिंसिपल्स एंड डेप्यूटीज आर बकाई एलुमनाई. हाउ डू फील? अल्हम्दुलिल्लाह. देखिए, इसमें मैं थोड़ी सी काशिफ आपकी करेक्शन कर दूं. दे आर नॉट 11, दे आर 13. हम उन इदारों को तो काउंट करते हैं जो कि बकाई मेडिकल कॉलेज या बकाई डेंटल कॉलेज के फारिग तहसील हैं, लेकिन हम उन इदारों को काउंट नहीं करते हैं जो कि अदर देन बकाई मेडिकल कॉलेज या बकाई डेंटल कॉलेज के साथ हैं. वो भी तो हमारे ही एलुमनाई हैं जैसे कि आप हैं. तो इस हवाले से अगर बात की जाए तो इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह 13 मेडिकल इंस्टीट्यूट्स हैं जो कि तिब्बी तालीम के तहत वाबस्ता हैं. उनमें एक
ایک ہماری ایلومنائے جو کہ میڈیکل لیبارٹری سائنسز سے تھیں، اب وہ ماشاءاللہ ہیڈ کر رہی ہیں ایک بہت بڑی یونیورسٹی کے ادارے کو، اور الحمدللہ اسی طرح سے ہمارے ایک اور فارغ التحصیل جو فارماسسٹ ہیں وہ بھی اب ایک ادارے کو ہیڈ کر رہے ہیں. تو اس حوالے سے اگر آپ دیکھا جائے تو یہ صرف 13 وہ لوگ ہیں جو کہ بقائی میڈیکل یونیورسٹی کے باہر کے اداروں کو ہیڈ کر رہے ہیں. ماشاءاللہ. تو وہ جو ایک سلوگن تھا کہ وی کمیٹڈ ٹو پروڈیوس لیڈرز، تو وہ صرف رکا نہیں ہے، وہ بہت تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے، اور الحمدللہ بقائی جو ہے وہ اپنی چھاپ، اپنا نشان، اپنی موجودگی ہر جگہ پہ معین کر رہا ہے. اب یہ لیڈ آپ نے سنبھالی، بیکاز ایوری پرسنل ہو بلانگ ٹو دس پلانٹ who represent outside Pakistan not only represent your institution but also your country. آپ ایمبیسڈر ہیں بقائی میڈیکل یونیورسٹی کے، آپ ایمبیسڈر ہیں پاکستان کے، اس نیشن کے. وٹ ایور یو ڈو، ویئر ایور یو اسٹے، یو ریپرزینٹ اونلی پاکستان اینڈ یور الما. تو سر یہ آپ بھی المنائے ہیں، میں بھی المنائے ہوں، ہمارے فارماسیوٹیکل سائنسز کے جو ہیڈ ہیں وہ المنائے ہیں، ڈینٹل کے گریجویٹ ہمارے المنائے ہیں، اور المنائے ہیں. تو یہ ایک اسٹرینتھ ہے. اس اسٹرینتھ کے بارے میں آپ آئی فیل ویری ہیپی کہ اپنا اس گرینڈیور ایونٹ وہاں وہ لوگ ریپرزینٹ کر رہے ہیں، اور وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہم کچھ کہیں ان کے لیے. دیکھیے جہاں تک کچھ کہنے کا تعلق ہے تو وہ کہتے ہیں نا کہ ہوا بہار کی جو ہے وہ خود اپنی مثال آپ ہے. آپ لوگ تو خود ہی اپنی مثال آپ ہیں. آپ کا وہاں موجود ہونا اس بات کا بین ثبوت ہے قاضی صاحب کہ یہ اتنے اچھے لیول پر اس لیے پہنچے کہ ان کی تعلیم و تربیت میں ان کے پیرنٹس نے، ان کے الما میٹر نے کوئی کمی نہیں چھوڑی. تو ان کا موجود ہونا اس جگہ پہ خود اپنے ہی حساب سے ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. میرے خیال میں اس لیگیسی کو جاری رکھنا چاہیے، اور یہ چیز بقائی میڈیکل یونیورسٹی اس حوالے سے ایک کولیبوریشن بھی چاہتی ہے کہ ہمارے الومنائے، ہمارے دروازے ان کے لیے کھلے ہوئے ہیں کہ وہ کسی بھی صورت میں بقائی میڈیکل یونیورسٹی کو ابھی بھی سرو کر سکتے. سو آئی واز سیئنگ کہ اب جو ہم نے یہ ایم او یو سائن کیا ہے، سو وی آر ہیئر ٹو فیسیلیٹیٹ یو، ٹو سپورٹ یو، بیکاز آپ کو کوئی کام ہے، آپ پاکستان آتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے ینگ بڈنگ سائنٹسٹ، اسکالر، اسٹوڈنٹ سے بات کریں، انہیں گائیڈ کریں، ہاؤ ٹو پرفارم، ہاؤ ٹو گو ابراڈ، ہاؤ ٹو اسٹے، ہاؤ ٹو لیو ان امریکہ، بیکاز آپ کا تجربہ ہے. اور یہ دیکھ رہے ہیں بچے آپ کی طرف کہ آپ کیسے انگلی پکڑ کے ان کو وہاں پہنچاتے ہیں. اور آپ کو کوئی کام ہے پاکستان کے اندر، ادارے کے اندر، آپ کے اس پڑھائی کے مطابق، آپ کے ڈاکومنٹیشن کے مطابق بھی ہیڈ گائیڈ یو. سر ایک چھوٹی سی گزارش آپ لوگوں سے یہ بھی ہے کہ اپنی جو بھی اچیومنٹس ہیں انہیں ہمیں گاہے بگاہے مطلع کرتے رہیے تاکہ ہم ان کو بڑے فخر کے ساتھ اس سوسائٹی میں پیش کر سکیں، کیونکہ آپ ہی ہمارا فخر ہیں. آئی اون